रेत के टीले ताकतवर इंजन्स की घन गरज से गूंज उठे। बल खाते ट्रैक पर तैयारों की तरह हवा से बातें करती गाड़ियां। कोटद्दू में तालजीफ रैली का चौथा और आखिरी रोज फैसल शादी खेल ने 2 घंटे 10 मिनट में ट्रैक मुकम्मल किया। नादिर मक्सी ने 2 घंटे 15 मिनट में फासला तय किया। रजा सईद ने 2 घंटे 15 मिनट में राउंड मुकम्मल किया। प्रीपेड कैटेगरी की रेस में 37 में से सिर्फ 17 रेसर्स फिनिशिंग पॉइंट पर पहुंच सके। तालजीफ रैली तमाम तर रनाइयों के साथ इख्तिताम पसीर। 200 किलोमीटर का ट्रैक मुकम्मल करने वालों में फैसल शादी खेल का पहला नंबर, नादिर मक्सी दूसरे, रजा सईद तीसरे नंबर पर रहे। रेसर्स के हतमी नताइज का ऐलान रात को किया जाएगा। तकरीबे तकसीमी इनामात सर्किट हाउस मुजफ्फरगढ़ में होगी। इस साल ट्रैक बहुत ज्यादा चैलेंजिंग था। इंटरनेशनल रेसर्स और खातीन को जीप रैली में आना चाहिए। मारूफ रेसर नादिर मक्सी की रोही से गुफ्तगू। अभी तक लग रहा है ऐसे कि शादी खेल लग रहा, क्योंकि उसकी गाड़ी तेज भी है, वो अच्छी गाड़ी बना के लाया, चलाता भी अच्छा है माशाल्लाह। नामवर रेसर रोनी पटेल बेटी को सपोर्ट करने छांगा मांगा टीले पर पहुंचे। मेरा खानदान रेस से वाबस्ता है। पहले मैं और मेरी बीवी मैदान में उतरे, अब बेटी महारत दिखा रही है। पहले दीना के साथ नेविगेटर था, अब बेटी को प्राइवेट नेविगेटर दिया है। ट्रैक हमेशा चैलेंजिंग रहा है। एज मैनी इयर्स एज आई हैव ड्रिवन थल। कोशिश है हमारी इंशाल्लाह कि वी गिव आवर बेस्ट परफॉर्मेंस। हार जीत तो हमारे हाथों में नहीं होती टू बी ऑनेस्ट। बस कोशिश करेंगे, विल ट्राई आवर बेस्ट। गाड़ी थोड़ी चेंज हुई है। So far the experience is excellent, the hospitality is excellent. Congratulate to your people. I am enthusiastic and we will reach it. Every track has its own experience and we all are learning. तालजीफ रैली 4 बहनों को लाहौर से कोटद्दू ले आई। लाहौर की 4 बहनें रेस देखने छांगा मांगा टीले पर पहुंची। रेसर दीना पटेल को सपोर्ट किया। इवेंट को शानदार करार दे दिया। पहले मेरी वाइफ भी पार्टिसिपेट करती थी। पाकिस्तान की सबसे पहली औरत थी जो रेस में पार्टिसिपेट करती थी और 99.9% ट्रॉफियां उसके नाम पे है। गेम में बेटी का तो करंट ही डिफरेंट है, अलग है, बहुत ज्यादा करंट है और बेटी की सोच भी अलग है। कोटद्दू में तालजीफ रैली के चर्चे। बुरेवाला और पेशावर से तलबा भी गाड़ियों की रेस देखने पहुंचे। लड़की खातून रेसर सलमा मरवत की मदा कहती हैं, बहुत दूर से इवेंट देखने के लिए आई हैं। अभी लाहौर से निकले 3 बजे के करीब और डायरेक्ट यहाँ पे आए हैं और हमें बहुत शौक है, हम यहाँ पे आए रैली रेसिंग देखें। पहली दफा आई हूँ वैसे मैं तो, लेकिन हम 4 बहनें अकेले आए हैं। बहुत एक्साइटेड हूँ इवेंट के लिए। इसकी जगह मैं कमेंट करती हूँ, उसका दिल करे कि इसको बाइक मिल जाए और ये भी रैली खेल ले। दीना पटेल को जैसे उन्होंने बताया, हम उनको ही देखने आए हैं। आज फीमेल वैसे ड्राइवर्स की रेस है ना, तो हम बस उनको देखने आए हैं। तालजीफ रैली का जादू सर चढ़कर बोलने लगा। नीदरलैंड की विल्मा वेंडरमेटन की छांगा मांगा टीला आमद। कहती हैं जीप रैली जैसे इवेंट खेलों के लिए शानदार हैं। कोई खाने पीने के पैसे नहीं ले रहा। इंटरनेशनल मीडिया पर पाकिस्तान के खिलाफ मनफी तासुर दुरुस्त नहीं। धूल उड़ाती गाड़ियां देखने का शौक। शायकीन का जुनून उरूज पर। छुट्टी के रोज जोक तर जोक इवेंट पर पहुंचे। तेज रफ्तार गाड़ियां देखने के लिए ट्रैक के गिर्द मोर्चे संभाले। छांगा मांगा टीला और चौबारा में रश। People are so excited. It's also catch the national press. So I think it gives a very good picture and a good image of Pakistan. And I think therefore it's very important that you do this kind of racing. Instead of always catching other stories about Pakistan, more the negative side. I think, but it's perhaps also a job of your tourist organization who is organizing this, invite the international press. जीप रैली का जुनून बच्चों के सर पर भी सवार। रेस लगाती गाड़ियां देखने के लिए कोटद्दू के रेत में खेलकूद से लुत्फ अंदोज। बच्चों का कहना था बहन भाई रिश्तेदार सब रैली देखने आए हैं। थल जीप रैली के लिए 2010 से कोशिश था। 2016 में जीप रैली का आगाज कराया।
ایونٹ کے بانی سابق MP کیسر عباس مکسی کی روہت سے خصوصی گفتگو، بولے جیپ ریلی لوگوں کے چہروں پر خوشی بکھیرتی ہے۔ بہت ساری جیپیں ہیں پیاری پیاری اور ہمیں یہاں بہت مزہ آ رہا ہے۔ بابا ہونے کے ساتھ آئے ہیں، ہم سب بہن بھائی اور کزن ہیں۔ یہاں پر بہت پیارے پیارے کھانے کے سٹال ہیں اور یہاں پر بہت پیاری پیاری جیپس۔ مجھے یہاں بہت مزہ آیا اور مجھے لگتا ہے کہ چینا پٹیل ہی جیتے گی، اور میں گرلز کو بہت سپورٹ کرتی ہوں کیونکہ میں گرل ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ جب میں بڑی ہوں اور میں اس ریس میں حصہ لوں۔ گاڑیوں نے دھول اڑائی، بائکرز نے بھی مہارت دکھائی۔ کوٹھدو میں جیپ ریلی پر ڈرٹ بائکس ریس، بائکرز نے امسا کے مقیت علی احمد فنشنگ پوائنٹ پر پہنچے۔ راشد، عدنان، ہادی، فاتر اور عرفان نے بھی ٹریک مکمل کیا۔ ٹیکنیکل خرابی کے باعث محسن اور وحید فنشنگ پوائنٹ تک نہ پہنچ سکے۔ 2016 میں پہلی تھل جیپ ریلی کرانے میں کامیاب ہوا۔ میرا جیپ ریلی کرانے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پہ لوگوں کو انٹرٹینمنٹ ملے۔ مہنگائی کے دور میں، فرسٹریشن کے دور میں جہاں لوگ پریشان ہیں تو لوگوں کو 2-4 دن ہنسنے کا موقع مل جاتا ہے۔ پورے پاکستان سے دوست اکٹھے ہوتے ہیں، گیٹ ٹوگیدر ہوتا ہے۔ تھل جیپ ریلی کا آخری روز چوبارہ میں رنگا رنگ تقریبات، کبڈی اور رسہ کشی کے مقابلے، شائقین خوب محسوس۔ جوانوں کے ایک دوسرے کو پچھاڑنے کے لیے داؤ پیچ، رسہ کشی میں خوب جم کر زور آزمائے، شائقین نے دل کھول کر داد دی۔ تھل جیپ ریلی میں میوزک کا بھی تڑکا، چوبارہ میں مڈ پوائنٹ پر موسیقی کی محفل، علاقائی گلوکار ارشد راہی نے آواز کا جادو جگایا۔ تھل جیپ ریلی سیلاب متاثرین کے نام، ڈیپٹی کمشنر مظفر گڑھ عثمان طاہر جپا کہتے ہیں سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے دن رات کام کیا۔ تھل جیپ ریلی بہترین ایونٹ ہے۔ ہمارے یہاں فلڈ تھا، فلڈ میں ظاہر ہے لوگوں کے نقصانات ہوئے تو لوگ اس کیفیت میں تھے۔ اس کے ساتھ ہی گورنمنٹ آف پنجاب نے بالکل اس کے ایڈجسٹنٹ یہ کام بھی ہمیں دیا ہوا تھا، تو یہ ذمہ داری بھی ضلعی انتظامیہ مظفر گڑھ ہو، کوٹدو ہو، ڈسٹرکٹ پولیس ہو، انہوں نے اتنے آسان طریقے سے انجام دی ہے کہ آپ کے سامنے کوئی میجر انسیڈنٹ نہیں ہوا۔ کوٹدو میں 10ویں تھل جیپ ریلی اختتام پذیر، رونق بھرا سیلاب پھر ویران ہونے لگا، سٹال اور خیمے ختم، 1 سال بعد پھر یہاں میلہ سجے گا، تھل واسیوں کی امید قائم، کہا اس میلے نے ہماری ثقافت کو اجاگر کیا۔ دفعہ 144 کے نفاذ میں 7 روز کی مزید توسیع، محکمہ داخلہ کی طرف سے 15 نومبر تک توسیع کا نوٹیفکیشن جاری۔ ملتان سمیت پنجاب میں ہر قسم کے احتجاج، جلوس، ریلیوں، دھرنوں پر پابندی، عوامی مقامات پر 4 یا زائد افراد کے جمع ہونے پر بھی پابندی۔ جنوبی پنجاب میں فضائی آلودگی کی شدت برقرار، ملتان میں آلودگی کی شرح 179 پوائنٹس، رحیم یار خان میں ایئر کوالٹی انڈیکس 178 پوائنٹس ریکارڈ، بہاولپور ڈی جے خان سرگودا کی فضا بھی آلودہ، امراض پھیلنے لگے، باہر نکلتے وقت شہریوں کو ماسک پہننے کی ہدایت۔ ملتان میں LPG مافیا سرگرم، گیس کی قیمت میں 40 روپے کا خود ساختہ اضافہ، 201 کے بجائے 250 روپے کلو میں فروخت، رکشہ ڈرائیورز پریشان، کہتے ہیں روزگار متاثر ہو رہا ہے، جبکہ انتظامیہ خاموش تماشائی بنی بیٹھی ہے۔ ملتان کا ہم سورج میانی روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، حادثات معمول، قیمتی گاڑیاں کھٹارا بن گئی، مٹی اڑنے سے روڈ کے اطراف کاروبار ٹھپ، کئی سال سے روڈ امتحان بنا ہوا ہے، شہریوں نے اصلاح احوال کی اپیل کر دی۔ ترنڈا میں اہم شاہراہوں پر تجاوزات کی بھرمار، KPL روڈ، مین بازار، سدوالی روڈ پر تاج روڈ، ریڈی پانوں کا قبضہ، شاہراہیں تنگ ہو گئی، راہگیروں کو مشکلات کا سامنا، شہریوں نے حکام سے نوٹس لینے کی اپیل کر دی۔ ہارون آباد کے نواحی علاقہ فقیر والی میں صاف پانی فراہمی کی اسکیم، ہاکھڑا واٹر سپلائی کے نام پر شہری آلودہ پانی پینے پر مجبور، کروڑوں روپے لاگت کے باوجود صاف پانی نہیں مل رہا، علاقہ مکین سراپا احتجاج، حکام سے نوٹس لینے کی اپیل۔ صادق آباد میں فوڈ سیفٹی ٹیموں کی کارروائی، شاپنگ سینٹر، سپر سٹور کی چیکنگ، 6600 پیکٹ گٹکا تلف، سٹور مالک کو 75,000 روپے جرمانہ۔ DG فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جاوید کا کہنا ہے گٹکے کا استعمال گلے اور منہ کے کینسر کا باعث بنتا ہے۔
खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। आज शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल का यौम पैदाइश। डॉक्टर अल्लामा इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में पैदा हुए। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने अलग वतन के क़याम का ख्वाब देखा। शायरी से बरसगीर के मुसलमानों में आज़ादी की रूह फूंकी। खुतबा इलाहाबाद में अलग मुमलिकत का नक्शा पेश किया। लाहौर में मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीर। इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत और फ़िक्र बेमिसाल मेरास है। इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह मुसलमानों ने हिंद में खुदी और वक़ार का जज्बा बेदार किया। इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के अफकार आज भी हमारे लिए रहनुमाई का सरचश्मा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का शायर मशरिक इल्लामा इकबाल को शानदार अल्फाज में खैराज अकीदत पेश। दरख्त पर लगे फलों पर मक्खी का हमला नहीं होगा। महकमा ज़राअत मुल्तान के शोबा हशरात की नई तहकीक। माला लोका प्लांट के जरिए फ्रूट फ्लाई को रोका जा सकता है। प्रिंसिपल साइंटिस्ट डॉक्टर आसफा हमीद कहती हैं माला लोका प्लांट को बआसानी उगाया जा सकता है। हुनरमंद खातीन की हौसला अफजाई मसनूआत मुतारिफ कराने के लिए अच्छी काविश। बहावलपुर में वीमेन एंटरप्रेन्योर के जरिए तमाम नुमाइश, कपड़ों, ज्वेलरी समेत दीगर सामान के स्टॉल्स खरीद कुनिंदा और फरोख्त कुनिंदा खातीन ही हैं। मुल्तान टी हाउस में बच्चों के लिए कहानी घर का एहतमाम। 7 से 12 साल तक की उम्र के बच्चे शरीक। मकसद मुताले का शौक पैदा करना और इखलाकी तरबियत का फरोग है। बच्चे कहानियों और किरदारों से खूब महसूस। किला कोहना कासिमबाग मुल्तान में शहरियों का रश। मौसम खुशगवार। इतवार की छुट्टी से भरपूर लुत्फानंदोज। दूसरे शहरों से तलबा के ट्रिप भी आए। दमदमा आर्ट गैलरी में तारीखी फनपारे देखे। तारीखी किला सियाहों की तवज्जो का मरकज। रहीम यार खान में कौमी यकजहती जूनियर ताइक्वांडो चैंपियनशिप। नन्हे एथलीट्स की महारत और फिटनेस ने सबको हैरान कर दिया। मुल्क भर से 10 डिवीजन की टीमें शरीक। अंडर 19 और अंडर 20 कैटेगरीज में मुकाबले।